जनाब अली, पहले राउंड के अख्ताम पर टीम ए के -30, टीम बी के 60, टीम सी के 30 नंबर्स, और हम यहां पर खेल रहे हैं करशी जामे शीरी की बाइक के लिए। अगला राउंड बड़ा आसान सा राउंड है, आपसे आगाज कर रहा हूं। 3 तस्वीर दिखाई जाएंगी, अब नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और आपने बताना है कि ये किन साहब या साहिबा की तस्वीरें हैं। दिखाइए पहली तस्वीर, ज़ैबिश साहिबा को। जनाब कौन है ये? और ऑडियंस खामोश, हम सिर्फ काउंट डाउन पढ़ेंगे। 5 सेकंड है आपके पास। 5, अंदाजन बता दें, अंदाजन क्या करते हैं ये? माइक में तो बोलो। जुनैद। अरे जुनैद, जुनैद, जुनैद जमशेद, जुनैद इकबाल, मोहम्मद जुनैद, मोहम्मद जुनैद। मोहम्मद जुनैद। मोहम्मद जुनैद क्या करते हैं? क्रिकेट, हैं? क्रिकेट खेल, क्रिकेट में क्या करते हैं? बॉलिंग कराते हैं, बैटिंग कराते हैं? बैटिंग करा, बैटिंग। मैं आपको अपनी याददाश्त के मुताबिक बता रहा हूं कि पाकिस्तान की हालिया तारीख में मोहम्मद जुनैद नाम का कोई खिलाड़ी नहीं आया है। भाई कोई मोहम्मद जुनैद नाम का खिलाड़ी? नासिर जमशेद, नासिर जमशेद। नासिर जमशेद नहीं, एक है मोहम्मद जुनैद, एक है जुनैद जमशेद। आपने इन दोनों को मिक्स करके नासिर जमशेद कर दिया। ये नासिर जमशेद भी नहीं है। अंकल हेल्प कर रहे हैं। अब्दुल रज़्ज़ाक। हाँ, अंकल ने बताया, और सिर्फ पहला ही जवाब सही माना जाएगा। ये मोहम्मद जुनैद है? कौन है? अब्दुल रज़्ज़ाक, पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ खिलाड़ी। जवाब हो गया गलत। खामोशी, सुकून जरा जी। अगली तस्वीर दिखाएं भाई, ये कौन है? कोई अंदाजा, कोई तुक्का, कोई -10 नहीं है। जिस राउंड में तुक्के के नंबर कट रहे थे उसमें लगा लिए, अब तो लगाएं। हाँ जी, गनवा भुट्टो। अंकल आपने बताया ना? पक्की बात है? किससे बताया? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, किससे बताया? फौरन से बताओ। वैसे ये तो पता था, पॉलिटिकल। वो तो पता था, लेकिन ये नाम किसने बताया? जल्दी बताओ। हैं? गनवा भुट्टो सीरियस। अंकल आप ठेका लिया हुआ है इनको जमाने का? ये खुद कह रही है। जी, खुद बताया? शक्ल से पता लग रहा है कि खुद नहीं बताया। चलो ठीक है, अब अंकल हेल्प करना चाह रहे हैं तो मैं क्या करूं? गनवा भुट्टो साहिबा है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अब कोई नहीं बताएगा, अब मैं यही खड़ा रहूंगा। ये कौन है जी? गनवा भुट्टो तो नहीं है ये भी? नहीं कोई मेल है। कौन है? है? एक बड़ी नॉलेज में इजाफा किया इन्होंने। क्या कहा आपने? मेल है। कोई मेल है, कोई मेल है। इस बात पर सब कहें वाह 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 वाह। मेल, अच्छा। सरनेम खूसट। सरनेम? खूसट। फैमिली नेम? फर्स्ट नेम? आरिफ, इरफान, इरफान खूसट। अंकल क्या हो गया आपको? इरफान बताया ना मैंने। इरफान आपने बताया? नहीं, मैंने भी कुछ भी नहीं बताया। क्या नाम? इरफान खूसट। पूरा नाम बताओ। इरफान क्या खूसट। करते हैं ये? एक्टिंग करते नहीं, एक्टिंग या डायरेक्शन में थे। डॉक्टर? डॉक्टर। इनका बेटा एक्टिंग में है। इनका बेटा माशाल्लाह बहुत ही मशहूर और मारूफ अदाकार है। जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। इरफान खोसट साहब है। बहुत सारी तालियां इरफान खोसट साहब के लिए। कौन है बताएं? अगली तस्वीर दिखा दो भाई। हाँ, अब कौन बता रहा है? ये टीम सी बता रही है, दिखा दो। हाँ, शोएब मलिक। बहुत शुक्रिया आपका, शोएब मलिक। अगली तस्वीर, हिलरी क्लिंटन। हिलरी क्लिंटन, बिल्कुल ठीक। और तीसरी तस्वीर किनकी है? अदाकार है मुनव्वर सईद। क्या बात है, जबरदस्त, वेरी गुड, बहुत अच्छा। आप तो माशाल्लाह छाए में आज। वैसे एक अगर आप काम कर सके सर, माइक अगर प्लीज। ये उठा लिया। थैंक यू अंकल। एक और भी काम जी, जवाब देते हुए माइक करिए। नहीं बजर तो खास है ना, बजर तो वो तो अंकल मैंने मतलब इंट्रोडक्शन में कह दिया ना कि अब बेशक इसको हम उठा के फेंक भी दें तो कोई मसला नहीं, इसका कोई काम ही नहीं। अभी ऐसे ही इसको बजा सकते हैं हम, लेकिन कोई वो नहीं है। अगली 3 तस्वीरें जी। लो सर। मिसबा साहब, मिसबाह उल हक। इनको टुक टुक मिसबाह क्यों कहा जाता है? इसलिए कि ये टुक टुक करके भी फास्ट सेंचुरी बना लेते हैं। यस, आपको मालूम है मिसबाह को टुक टुक मिसबाह कहा जाता है
टेस्ट क्रिकेट की सबसे तेज सेंचुरी मेजबान ने बनाई है। सही, ये जवाब कितना अहम हुआ इस लिहाज से। जवाब आपका बहुत अहम हुआ। 20 नंबर देते इसमें क्या करें? नहीं, साहब आपकी दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू। सर ये कौन है? ये हसीना वाजिद है, जो कि बहुत हसीना है। बहुत हसीना। हसीना वाजिद है। हसीना ये मुइन तो बेगम नहीं जियाउर है? रहमान, बेगम जियाउर रहमान। बेगम, ये आप सही है? सही है या गलत? बेगम जियाउर रहमान। बेगम जिया। और ये क्या करती हैं? कौन से ड्रामे में आती हैं? ये ड्रामे में बांग्लादेश की वजीर माइक आजम, अंकल जरा- ड्रामे में बांग्लादेश की वजीर आजम है। हाँ, अनकही ड्रामे में। कौन से ड्रामे में? तो इन्होंने अभी तक कुछ नहीं कही। आपने इनका पहला नाम क्या बताया? वो तो गलत हो गया, वो क्या था वो नाम? वो तो हसीना वाजिद में गलत और कह दूसरा नाम क्या बताया? रहा। बेगम खालिदा जिया, वो भी गलत हो गया। तो आखिरी आपका फैसला क्या है? तो खालिदा जिया। पहला नाम भी गलत बताया, दूसरा गलत बताया, तीसरा सही बताया है। तीसरा। इसलिए हम सही नहीं मान अरे, सकते। तीसरा बोल दिया ना मैंने। तीसरा। नहीं, मैंने पहला और दूसरा गलत था। खालिदा जिया है ये। आपके वैसे ही बहुत नंबर है। नहीं, अंकल का जवाब गलत हो गया। सब मिलकर बोले। नहीं धीरे वो तो मैं बता तो सब दिए ना, सब बता। इस तरह तो आप कोई 70 नाम गिनवा देंगे अगर तो एक बार तो सही निकल आएगा। नहीं खालिदा जिया पहले ही बोला था। सबसे पहले क्या बोला था? सबसे पहले आपने कहा वाजिद, that was wrong. हसीना वाजिद। That was गलत हो wrong. गया। आखिरी तस्वीर दिखाएं अंकल को। मोहम्मद कवी खान। मोहम्मद कवी खान, पाकिस्तान के जबरदस्त बेहतरीन अदाकार। बहुत सारी तालियां कवी साहब के लिए। वेल डन। ओहो, इंटरेस्टिंग हो गया। इंटरेस्टिंग तो हो गया है मुकाबला। हो गया। ज़ैबिश साहिबा आपके हैं -10। आप जरा जल्दी से प्लस जोन में आ जाएं ताकि हम आपको मुकाबले में खुश आमदेद कहें। और राशिद साहब हैं 80 नंबर्स पे और फहमीना साहिबा हैं 60 नंबर्स पे। तो मुकाबला इन दोनों में बहुत सख्त हो सकता है। यू नेवर नो, आप भी बाउंस बैक कर सकती हैं गेम में। ऐसा होता रहा है, ऐसा शुभ हुआ है। 1 मिनट है, रैपिड फायर राउंड है। सही जवाब पर 10 नंबर्स हैं, गलत जवाब पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आप पास कहेंगी या गलत जवाब दे देंगी तो मैं अगले सवाल की जाने बढ़ूंगा, उससे पहले नहीं बढ़ूंगा। और ज़ैबिश साहिबा, आपका वक्त शुरू होता है। बाबुल इस्लाम पाकिस्तान के किस सूबे को कहते हैं? सिंध। ठीक। सूरह कदर में लैलतुल कदर का लफ्ज कितनी बार आया? नहीं, पास। 3। सूरह हूद मक्की है या मदनी? पास। मक्की। तारीखी मकाम मोहिंजोदड़ो किस सूबे में है? ठटा। सूबा सिंध। सूबा सबसे पहले गलत हो गया। किस सूरह की इब्तिदाई आयात नाजिल हुई? सूरह अलक, सूरह फलक? सूरह अलग। बिल्कुल ठीक। अजब किस नबी की तलवार का नाम है? पास। हुजूर अकरम की। मूसा का क्या मतलब है? मूसा का पानी से निकला। बिल्कुल ठीक। कोई नजा की हालत में हो, मौत की हालत में, कौन सी सूरह पढ़ने को कहते हैं? सूरह फातिह। गलत। सूरह यासीन। पाकिस्तान रमजान की किस तारीख को आजाद हुआ? 27। शुक्रिया। ठीक। हजरत याकूब की बिनाई क्यों चली गई थी? क्योंकि वो उनके बेटे हजरत यूसुफ के ठीक। दोते। अहमद के क्या मानी है? अहमद। पास। ज्यादा तारीफ करने वाला। सूरह यासीन मक्की सूरह है या मदनी? मक्की। ठीक। अरबी जबान में कसस किसे कहते हैं? पास। वाकयात को। मदीना मुनव्वरा की क्या मानी है? वक्त खत्म हो गया। वक्त खत्म हो गया। आप निस्बतन तो अच्छा खेली, लेकिन चूंकि आप एक माइनस जोन से ट्रेवल करते हुए आ रही थी, शायद इसलिए थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो गया है। आप दोनों हैं मुकाबले में। आपसे आगाज कर रहा हूं। रूल्स ऑफ द गेम्स आपको पता है। रूल्स ऑफ द गेम। और आखिरी 1 मिनट है आपका। आपका वक्त शुरू हुआ चाहता है। मदीना मुनव्वरा के मानी? पास। नूर वाला शहर। फिरौन अपने लश्कर के साथ कहां गर्क हुआ? दरियाए नील। ठीक। असहाबे कहफ का वाकया कुरान की किस सूरे में है? सूरह कहफ। ठीक। कुरान में किन खातून का नाम सबसे ज्यादा आया? हजरत आयशा। बीबी मरियम। गलत। वो कौन सा जुर्म है जिसकी सजा मुजरिम को नहीं दी जा सकती? कत्ल। खुदकुशी। पाकिस्तान में सबसे बड़ी नमक की कान कहां है? केवड़ा। ठीक। फतेह मक्का के मौके पर सबसे पहले काबे में अजान किसने दी? हजरत बिलाल। ठीक। सफेद और काला रंग मिलाएं, क्या रंग बनेगा? ग्रे। ठीक। कुरान मजीद पर सबसे पहले जेर जबर पेश किसने लगाए? वो हज्जाज बिन यूसुफ। बिल्कुल ठीक। पाकिस्तान के झंडे में सब्ज रंग किसकी अलामत है? मुस्लिम कम्युनिटी की। अक्सरियत की। ठीक मान लेते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान को किस मुल्क ने तस्लीम किया? ईरान। बिल्कुल ठीक। मोहम्मद बिन कासिम ने किस बादशाह को शिकस्त दी? पास। राजा दाहिर। दुनिया में सबसे ज्यादा रखा जाने वाला नाम?
मोहम्मद, बिल्कुल ठीक। हजरत हलीमा सादिया का हुजूर से रिश्ता, रज़ाई माँ, ठीक। निशान हैदर के अलावा कोई एक और फौजी एजाज बता दीजिए। निशान इम्तियाज, जबरदस्त, बहुत अच्छे, वेरी गुड, छा गई है। What a comeback! What a comeback! कुरान में सिर्फ और सिर्फ हजरत मरियम का नाम आया है, हाँ सिर्फ हजरत मरियम का नाम आया है एक, और वो भी सिर्फ हजरत ईसा की वजह से, हाँ। वरना अल्लाह को ईसा नहीं अपना पसंद मरियम। के किसी औरत तो का नाम जनाब अली अंकल, क्या लग रहा है, मामला जरा गड़बड़ तो नहीं हो गया? अल्लाह का, अल्लाह मालिक है, अल्लाह मालिक, अल्लाह करीम, अल्लाह करीम अरे ये है। खुद भी बहुत क्विक है, इज फास्ट, अल्लाह ताला। माशाल्लाह। अगले 60 सेकंड में फैसला होगा कि करशी जामे शीरी की बाइक किसको जा रही है। और अंकल आपका वक्त शुरू होता है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी बंदरगाह कराची, ठीक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हफ्ते के किस दिन हुई? पीर के दिन, बिल्कुल ठीक। हजरत लाल शहबाज कलंदर का मजार कहां है? सेवन सिंह, बिल्कुल ठीक। कुरान की आखिरी 2 सूरतों के नाम? सूरतुल फलक और सूरतुल नास। बिल्कुल ठीक। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज का ताल्लुक किस रूहानी सिलसिले से था? चिश्ती, बिल्कुल ठीक। हुजूर अकरम ने कुल कितनी मर्तबा हज अदा किया? एक मरतबा। बिल्कुल ठीक। शाहराह रेशम पाकिस्तान को किससे मिलाती है? चाइना पाकिस्तान, बिल्कुल ठीक। भूटान में कौन सी जबान बोली जाती है? भूटान में बुद्धिस्ट, नेपाली जबान बोली जाती है। सूरह कदर की कितनी आयात है? कौन सी सर? सूरह कदर की 7। अरे गलत हो गया, 5। फारसी जबान में कुरान का पहला तर्जुमा किसने किया? फारसी जबान में कुरान। सलमान फारसी। अरे नहीं, गलत। मिस्र के दारुल हुकूमत का नाम बताएं। कायरा। बिल्कुल ठीक। इर्तिजा रुबाब किस फिल्मी अदाकारा का असल नाम है? किसका सर? इर्तिजा रुबाब किसका असल नाम है? नहीं समझा अभी भी। इर्तिजा रुबाब किस फिल्मी अदाकारा का असल नाम है? नहीं पता, फिल्मी का पता नहीं। मैंने आउट ऑफ द वे जाकर सवाल रिपीट किया 3 मरतबा, जो कि हम नहीं करते हैं, मैं सुना ही नहीं। सिर्फ इसलिए, फिर मैंने इसीलिए रिपीट कर दिया कि हो Thank you, सकता है ये ना हो कि मेरे तेज कहने की वजह से। लेकिन सर वेरी वेल प्लेड, बहुत शुक्रिया, बहुत। और मुझे वेरी वेल प्लेड। आपके खेल से ज्यादा जो चीज मुझे पसंद आई वो ये कि थ्रू आउट ही वॉज वेरी काइंड ऑल्सो, और बहुत बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए इन्होंने खेला है। गुड पर्सन, ठीक है ना, गुड पर्सन। तो क्या हुआ है नतीजा? मैं जीत गई। सिंपल, मैं जीत गई। वाह वाह, जबरदस्त। अंकल ने जो है वो सर पे हाथ रखे मुबारकबाद दे दिया है। 160 नंबर्स हैं आपके, और आप सिर्फ वो सुना है वो जो लड़के आपस में कहते हैं कन्नों से बचना, कन्नों से 10 नंबर। 10 नंबर से। एक और बात कहूंगी कि लास्ट ईयर मेरी सिस्टर ने J. की कार विन की थी शान इल्म में। युसरा अब्बासी ने J. की कार विन की थी। आज कपल कंप्लीट हो गया। करशी जामे शीरी की बाइक आज आपके साथ जाएगी। बहुत सारी तालियां, और इनके लिए बहुत सारी तालियां राशिद साहब के लिए। इनामात आपके साथ भी जाएंगे। ज़ैबिश साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेल प्लेड। दो हमारे मेहमान हमारे साथ हैं आज, और एक उनमें से वो हैं जिनके बारे में मैं फिर कहूँगा कि एंड आई मीन इट, और मुझे यकीन है इकरार के भी बिल्कुल यही जज्बात होंगे। मैं उनके बिहाफ पे बात कह रहा हूँ। ये हम दोनों के लिए एक एजाज़ की बात है, इतनी भी एजाज़ की बात है कि वो हमें जानते हैं बाय नेम। जब उन्होंने मेरा नाम लिया मुझे खुशी हुई, अच्छा ये भी मुझे जानते हैं, और मुझे यकीन है इकरार के भी यही तासुरात होंगे। इतना बड़ा नाम, अल्लाह ताला की मसलहत, सारी चीज़ें हम आपको उनसे मिलवाएंगे। अभी ज़रा इसको सरप्राइज रहने देते हैं। और उसी से पहले मैं बात कह दूं, कोई ये ना समझे कि हमने कोई किसी इमदाद के लिए बुलाया है उनको कि कोई मदद कर दे, नहीं। जो इनका हक था और जो इनको नहीं दिया गया, वो हक बहुत ताखीर से ही सही, शर्मिंदगी से ही सही, वो उनको लौटाने की कोशिश करनी है। कोई इमदाद नहीं, कोई डोनेशन नहीं। ये लोग इतने मोहतरम हैं, और हम सारे मेहमानों के लिए ये कहते हैं। आपको याद होगा पहले दिन से हम यही कह रहे हैं कि ये बहुत मोहतरम लोग हैं,
یہ جہاں جو بھی مہمان آتا ہے وہ کوئی امداد لینے کے لیے نہیں آتا ہے, کوئی احسان نہیں کرتا کسی پر, سب کا احترام ہے اور عزت نفس مجروح کیے بغیر یہ کام کرنا ہے, اور خاص طور پر ہمارے اس مہمان کے لیے تو یہ کام ہے ہی. تو یہ ایک سرپرائز رہنے دیتے ہیں ہم. ایک دوسری جو فیملی ہے ان کے حوالے سے ایک پیکج دکھاتے ہیں, ان سے ذرا بات کریں گے, پھر ہم آپ کو آج کے خصوصی مہمان سے بھی ملوائیں گے. جی ایک دن کا بخار ہوا تھا, تو ہم نے علاقے کے ڈاکٹر سے آنے کی دوائی لی ہے. اچھا, رات گزری ہے تو یہ اس کے ہاتھ کے ناخن وغیرہ جو ہے, یہ جلد وغیرہ جو ہے یہ ساری پھٹنا شروع ہو گئی. اس کے 3 آپریشن ہو چکے ہیں. اس کی جو آنکھیں یہ پلکیں وغیرہ جو ہے نا ایسے چپک گئی تھی اس کی بالکل. جو ڈاکٹر تھا جس نے انجیکشن لگایا تھا اس کو, بعد میں پھر اس کو پکڑا, کوئی کارروائی کی اس کے خلاف, وہ کہاں ہے آج؟ ہم لوگ جو ہے اس کو یعنی کہ لے کر گئے نا تو اس کو آئی سی یو میں رکھ دیا اور ڈاکٹروں نے بالکل جواب دے دیا. تو ہمارا ذہن سارا اس کی طرف کا. تو تقریباً 2 مہینے کے بعد ہم لوگ آئے تو پتہ چلا کہ وہ کلینک بند ہو گیا. ایک اور کیس اس نے خراب کیا تھا تو انہوں نے مارا پیٹا دیا. تو اس کے علاج کے پیسے ہو جاتے ہیں پورے؟ علاج کے پیسے بس یہ کہ اپنا پیٹ کاٹ کے یعنی کہ کھا رہے ہیں. ایک دن یعنی کہ چولہا جل گیا تو وہ 2 دن ہم لوگ استعمال کر لیتے ہیں. اس کی ایک دوائی آتی ہے تقریباً 700 روپے کی, وہ 1 ہفتہ چلتی ہے. 4-5 دوائیاں ڈال دیتے ہیں. ایک تو آغا خانی بنا کر دیتے وہ 700 کی ہے, وہ بھی میں 1-1 گھنٹے میں ڈالنے کا کہتے مگر میں 3 ٹائم ڈالتی ہوں. التجائے خدا سے یہ میری موت آئے تو اس طرح سے آئے, تم سے نکلے میرا جنازہ, تم سے نکلے میرا جنازہ, میری میت مدینے کو جائے. وسیم ایک مثال ہے جو عطائی اور جو جعلی ڈاکٹر ہم دیکھتے ہیں ہر گلی میں, ہر محلے میں, اور شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے حکومتوں کے لیے. ہم نے ہزارہا پروگرام کیے, ہم نے جعلی ڈاکٹرز پکڑے, ہم نے یہ تک دکھایا کہ جو ٹاؤن ہیلتھ آفیسرز ہیں وہ خود رشوت لے کے جعلی کلینک کھولنے کی اجازت, لائسنس دیتے ہیں آپ کو لوگوں کو قتل کرنے کا, اور اس کے بعد آج بھی وہ ٹاؤن ہیلتھ آفیسر اسی جگہ پہ, اسی ٹاؤن میں, اسی پوسٹ کے اوپر, اسی عہدے پہ کام کر رہا ہے. لیکن یہ ذرا سوچنے کی اور دیکھنے کی بات ہے کہ یہ بچی جس کی زندگی کم و بیش برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اس عطائی ڈاکٹر نے, اس کے بعد بھی ایک بچی کے ساتھ ایسا ہی کچھ ہوا تو پھر محلے والوں نے مار کے بھگایا. یہ لوگ اپنی مدد آپ سے کام کر رہے ہیں, تو ان سے ذرا پوچھتے ہیں یہ کیا ہوا تھا اسے, اور اب اس وقت کیا کنڈیشن ہے, اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ابھی تو یہ پہلے سے بہت بہتر ہو گئی ہے, اللہ پاک کا شکر ہے. بالکل ماشاءاللہ. تو یہ کہ اس کے 3 آپریشن ہو چکے ہیں, تو ابھی فائنل آپریشن اس کا باقی ہے. تو ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اس کے آنسو جو ہے نا وہ خشک ہو گئے ہیں, آپ یہ دوائی ڈالو. جب یعنی کہ 15 دن میں چیک اپ کرواتے ہیں اس کا, تو بولتے ہیں آپ یہ دوائی ڈالیں, پھر ٹائم دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کی آنکھیں ٹھیک ہو سکتی ہیں ڈاکٹر کیا بتاتے ہیں؟ آنکھیں اس کی ٹھیک ہو جائیں گی انشاءاللہ, بالکل ہو جائیں گی. آپ بتائیے گا ایک ماں کس تکلیف سے گزری ہے سارے اس میں. ڈاکٹر ٹائم دیتے ہیں نا کہ جیسے 3 مہینے کے بعد آؤ, کبھی کہتے 15 دن کے بعد. میں جاتی ہوں, میں کہتی ہوں شاید آپریشن ہو جائے تو جلدی میری بچی صحیح ہو جائے, مگر یہ ٹائم لمبا دیتے جا رہے ہیں. کہہ رہے کہ ابھی 6 مہینے کے بعد پھر آپ آؤ. 700 روپے کی ایک دوا ہے جو ہر گھنٹے بعد ڈالنی ہوتی ہے اس کے میں, لیکن وہ کہتی ہیں کہ میں مجبور ہوں, لے تو آتی ہوں مگر دن میں شاید 3 بار ڈالتی ہوں, شاید 1 بار ڈالتی ہوں, اور کبھی نہیں بھی ڈالتی. میں 3 ٹائم ڈالتی ہوں تاکہ وہ دوائی جلدی ختم نہ ہو. ایک بار تو ایسا ہو گیا تھا, اس کی دوائی ختم ہو گئی تھی, میں نے لی نہیں, 2 مہینے تک تقریباً نہیں لے سکی ہوں دوائی. پھر میں نے دوائی لی, پھر میں اس طرح استعمال کرتی ہوں. تو اس کے ہم کتنا خرچ آئے گا تو یہ ٹھیک ہو سکتی ہے, اس کی آنکھیں ٹھیک ہو سکتی ہیں؟ خرچ کا تو ہم لوگ کچھ بتا نہیں سکتے نا ڈاکٹر صاحب. ہاں وہ ہمیں بتایا ہی نہیں ہے نا ڈاکٹر نے کہ کتنا خرچہ. بس یہ ذمہ داری لینے والی بات ہے, میکسیمم جتنا کر سکیں کہ اس کا بھی بس ہم ٹیسٹ اس کروا کے کے. پیچھے بہت پریشان ہیں, بہت میری بچی کے پیچھے. آگے پڑھ بھی نہیں سکتی ہے, ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ. ٹیچریں کہتی ہیں آگے ہم اس کو نہیں پڑھا سکتے.
अभी हमें जहाँ जिस तरह जिसने बोला हम उस तरीके से इनको लेके जा रहे हैं। हम लोगों ने मेमन कोट में और एक हॉस्पिटल है अली इब्राहिम, वहाँ पे इसके 3 ऑपरेशन हुए हैं। बस ये मेरी दरख्वास्त ही है ख़वातीन हज़रात कि आप जो कर सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं होता कि हम एक अमाउंट बताएं और उसको ये मैक्सिमम जितना आप डोनेट कर सकें ताकि हम इस बच्ची को टेस्ट करवाने के लिए ले जाएं। इससे बेहतरीन जो डॉक्टर्स हैं उनसे एक बच्ची देख सकती है इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा आपकी थोड़ी सी इमदाद से, तो हम इसको इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ने चाहा तो अगले बरस अल्लाह करे, अल्लाह हमें ये हिम्मत और तौफीक दे कि इसको जब सेट पर लेके आएँ तो ये अपनी आंखों से देख सकती हो। इंशाअल्लाह। ये कोशिश है, हमें यकीन है कि इसमें भी इंशाअल्लाह कॉल्स का सिलसिला शुरू करें। बिल्कुल इंशाअल्लाह, बिल्कुल शुरू करिए। और हमारे मिसेस साजिदा हैं, हाँ, और हाँ। उन्होंने इब्तदाई तौर पे अच्छा आगाज है माशाल्लाह, 1 लाख रुपए इस नन्ही गुड़िया अरे वाह वाह, जबरदस्त करने का ऐलान A very किया है। good start. तो बस अभी से हम वेरी इंशाल्लाह गुड स्टार्ट। जल्दी से इसका टेस्ट और वो सब चीजें प्रोसेस शुरू करवाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। बस मैं खाली दरख्वास्त भी कर दूं, इससे पहले हमारे साथ एक बच्ची आज थी अनायबा, जो अभी भी मेरे सामने बैठी है और बड़े शौक से बुला लें बयान उसे देख भी रही है अपनी मेरे अम्मी पास के सेट साथ। पे। बुला लें उसे भी सेट पे। बुला लें अनायबा को भी। बुला लें। अच्छा भाई अनायबा आप इधर आ जाए। आज- अनायबा आज चल रही है नाराज असल में हमसे, अच्छा पूरे सेगमेंट में बात भी नहीं किया अनायबा ने ओह। हमसे। तो उसकी अम्मी कन्विंस करने की कोशिश चलिए कर रही अम्मी के साथ ही बुलाते हैं। मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे तो अनायबा आ जाएंगी। अम्मी के साथ आ जाएं, बेशक आप लोग साथ आ जाएं। अनायबा के साथ हमने पूरा सेगमेंट किया था, आइए यहाँ तशरीफ रखिए। और हमने ये गुजारिश की थी, अनायबा भी एक जानलेवा मर्ज में मुब्तला है, आ जाइए आ जाइए। और हमने दरख्वास्त की थी, एक बड़ा अमाउंट है हमें अंदाजा है, लेकिन इस प्यारी सी बच्ची के लिए, फूल सी बच्ची के लिए 1 करोड़ 1 करोड़ 5 लाख रुपए 5 लाख रुपए दरकार है हमें। ये भी आप अगर जाहिर है इस बच्ची के लिए अगर कंट्रीब्यूट करना चाहें तो प्लीज दरखास्त है कि आप सिलसिला जारी रखें। हम जरा फरीद भाई से गुफ्तगू करते ये हैं। अम्मी बता रही है अनाबिया नाम है। अनाबिया है इसका। अनाबिया, मैं अनायबा कह रहा हूँ। अच्छा अनाबिया, अनाबिया इसलिए तो नहीं नाराज मुझसे कि भाई मेरा नाम गलत क्यों ले रहे हैं। अनाबिया नाम है अंकल, जिनका। अंकल और मेरा नाम गलत। अभी इकरार साहब करेंगे गुफ्तगू का आगाज। हमारे साथ इस वक्त जो हमारे दोस्त तो मैं क्या कहूँ, हमारे सीनियर, पाकिस्तान का एक मशहूर मारूफ नाम, कोई भी बड़ा नाम ले लीजिए, मोइन अख्तर, बुशरा अंसारी, बहरोज सब्जवारी, इन बड़े बड़े नामों के साथ इस बड़े नाम ने भी अपना एक मकाम बनाया पाकिस्तान में। इनके साथ आगाज किया, तकरीबन 48 साल की खिदमत, 48 ईयर्स, निस्फ सदी का किस्सा है ये। 50 साल तकरीबन इन्होंने पाकिस्तान के टेलीविजन को दिए, अपना नाम बनाया, पाकिस्तान का नाम रोशन किया। मैं आप लोगों का दिल से शुक्रगुजार हो जाऊंगा अगर हम सब एक दफा मिलकर हमारे आज के इस मेहमान को खड़े होकर अगर हम इनका इस्तकबाल करें। फरीद खान साहब हमारे साथ आज हमारे मेहमान मौजूद हैं, जिन्होंने खुशियां बांटी, जिन्होंने हमें हंसाया। अल्लाह करेगा आप और आप 100 साल तक हंसते रहेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह मैं रहूं आप हंसेंगे। आप रहेंगे आपका इंशाअल्लाह। साया हमारे सरों पे सलामत रहे इन हमेशा। लोगों ने हाजी ज़रूर ने मेरे मरहूम अब्दुल रज़ाक जो है मेरे दोस्त उन्होंने अली रज़ा ने तशरीफ रखिए प्लीज। इन बहुत लोगों शुक्रिया। ने बैठे बैठे मुझे प्लीज। आज फिर से जिंदा कर दिया। वाह, आज फिर से जिंदा कर दिया, जबरदस्त। I will be alive. इंशाअल्लाह। या फरीद भाई, फरीद भाई वो अच्छा फरीद भाई वो मेरी सुनो तो एक अच्छा सा कोई लतीफा सुना तो दो दो यार। दोस्तों की बात हो रही है ना। बड़े बड़े दिन हो गए, कोई अच्छा सा लतीफा नहीं सुना तुमसे। वो एक दिलचस्प लतीफा है जिसमें सरदार जी ऊपर बिजली पंजा मारती वो सुना है। नहीं नहीं। नहीं तो मैंने भी नहीं सुना। यार वसीम भाई अब आराम है आपको। वाह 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 वाह, जबरदस्त। वही वाह वाह वाह। बहुत सुपरस्टार है ये आदमी, जितना नेक है, जितना दीनी है, उतना ही दुनियावी है। ये सबसे बड़ी कामयाबी। वाह वाह वाह, जबरदस्त ये दीन और दुनिया का एक अच्छा इम्तिजाज। वाह वाह माशाअल्लाह। जबरदस्त जबरदस्त। बराबर बराबर। और ये लोग तो अभी निखर के आए हैं और छा गए हैं। और छा आप गए हैं। हमारे सरों पर हाथ रख दीजिए दोनों के, ताकि बस हमारा मुस्तकबिल बेहतर हो जाए। ये मेरे इफ्तार के भी लिए, मेरे लिए। सोने हाथ रखूंगा, सभी खदीब देख तो नहीं है। क्या कह रहे?
सर के करीब जेब तो नहीं। नहीं सर के करीब जेब नहीं है। जनाब जनाब कैसे हैं आप फरीद भाई? फरीद भाई मेरी सबसे छोटी बेटी है, साहबजादी आपकी, अच्छा, इधर आइए जी। एंड शी इज अ डॉक्टर माशाल्लाह। 10 नंबर की बेटी है, और मुझे हुआ था, मेरे 5 कैंसर का ऑपरेशन हुए हैं। 5 कैंसर ऑपरेशन, उसकी वजह से ये इसकी माशाल्लाह डॉक्टर हो गई है। इसकी वजह से डॉक्टर हो गए हैं। ये फाइनली इम्तहान दे दिया। वाह, अब मैंने कहा अब दिल की भी डॉक्टर बन गया, मैं दिल की तीनों आशीष बन गए, 3 दफा तीनों दिल की आशीष बन गए। कहने कि मेरी वजह से ओरल सर्जन बनने का ख्वाब सजाया, अब हार्ट पेशेंट हूँ तो अब तुम कार्डियक सर्जन भी बन जाओ। वाह वाह वाह, इंशाल्लाह। मेरा ना बाईपास हो सकता ना एंजियोप्लास्टी हो सकती, लेकिन इतनी सी दवाएं और इतनी दुआएं मुझे कुछ नहीं होने देगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान इंशाल्लाह से। फरीद भाई फरीद भाई मुझे बहुत याद है जब हम लोग प्रोग्राम्स वगैरह के अंदर जाया करते थे, और जब हमने नया नया शुरू भी किया था, फरीद भाई से अच्छा कोई ना था, मैं समझता हूँ ना है। दो स्टार्स मैंने ऐसे देखे इस मुल्क में, बल्कि 3 मैं कहूँगा, फरीद भाई, उमर शरीफ एंड मोइन अख्तर, कि जिनका सेकंड मैंने देखा ही नहीं कभी। वाह वाह वाह, इनका दूसरा मैंने नहीं देखा। मोइन अख्तर और मैंने अपना कैरियर एक साथ शुरू किया एक था, साथ शुरू किया कैरियर। बाकी सब जूनियर हैं, लेकिन मेरे से अच्छा नहीं था, तुमसे अच्छा नहीं है, ना होगा। वाह, फरीद भाई इस सेगमेंट में हम बहुत रोए हैं जब भी इसमें हाँ, पता है आज हम पहली बार हंस रहे हैं आपके साथ। यानी पूरे महीने में रोते रहे हैं। ज़ाहिर है उन लोगों की मुश्किलात, मैं देख परेशानियां, रहा था। तकलीफ हमारे लिए एजाज़ है, आप देख रहे अब थे। बात यह है कि मैं इस आदमी ने मुझे बुलवा दिया, वरना मैं चुप बैठने का सोचा था। अगर कोई मुझे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मलिक रियाज या नवाज शरीफ से कि 10 करोड़ रुपए हैं, ये हम फरीद खान की मदद कर रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं दूंगा। जी हमने पहले ही कहा कि मदद के लिए आए भी नहीं हैं। आप मदद के लिए तो आए नहीं, ये तो हमने हम पहले ही कहा, ये तो हम बिल्कुल। आपको अपने प्रोग्राम में बुलाए। मेरे 48 साल की खिदमत का सिला एक दुआ हो, एक दवा हो, बस यही है। एक ताजी हो या 1 रुपया हो, एक अरब हो, मैं चूम से दे दूंगा। And I deserve. माशाल्लाह, जबरदस्त। At first time, I am going to save myself. माशाल्लाह। देखें माशाल्लाह, माशाल्लाह, वाह वाह क्या वाह। आपने मैं बेहोश क्यों नहीं होला, क्या कह रहे हैं? मैं बेहोश क्यों नहीं होला। एक मेरी बड़ी बेटी को बैठी है, हाँ तो बड़ा बेटा बैठा है। माशाल्लाह। आ जाओ सर 1 सेकंड के लिए, आ जाओ भाई, दिखाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ 1 सेकंड, आओ फिर आओ, हम- आओ हाँ। जल्दी आओ, जल्दी आओ। बेहतरीन तरबियत और तालीम अपने बच्चों की सारी जिंदगी की आने का तरफ अच्छा मौका है। सब आओ, मिलता प्लीज। है। पहले मेरा बड़ा बेटा हम यहीं एआरवाई में था, हाँ अच्छा, वाह वाह। हाजी रऊफ साहब के साथ था। ये मेरी बड़ी बेटी है, मेरे साथ अमेरिका जा रही, इसके बाद नया मुंह लगवाने जा रहा हूँ। नया मुंह लगवाने के लिए, अच्छा ठीक है। बाद में आके लोग कहेंगे अगर फिट है मुंह फिट तो वापस कर दूंगा। ये अल्लाह मेरा ताला बेटा है। आपको बस सेहत दे, और वही जो मैंने गुजारिश की, बस आप लोग उसी अंदाज से जो आप लोग मुनासिब समझते हैं। मैं कोई भी बात की तकरार नहीं करना चाहता, बस हम अपने तौर पर जो बस हक जो है, एक जो सिलसिला, हक हाँ है। जो मुझे इनका हक दुआएं है चाहिए, वो- कुछ ही चाहिए, बिल्कुल अगर चाहिए तो सब कुछ चाहिए। जबरदस्त जबरदस्त। मैं अभी डॉक्टर दिल के डॉक्टर के पास जाता हूँ, इसकी वाइफ के पीछे बैठ के जाता हूँ। मुझे सब कुछ चाहिए या कुछ नहीं चाहिए, दुआ चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, दुआएं तो खैर बहुत हैं, हम आपके लिए सबसे बहुत दरख्वास्त सी करेंगे। दुआएं भी अच्छा हैं। एक और अलमिया भी जिन जिनका आपने मजाक उड़ाया उनकी बददुआएं भी हैं। आपसे माफी मांग लूंगा। क्या आप आखिर में इकरार, क्या आप कह रहे थे? हमजा शहबाज शरीफ साहब ने भी एक अनाउंसमेंट की थी पैकेज देखने के बाद किसी अच्छा। चैनल पे, वो भी शायद अब तक नहीं पहुंच सकी आप तक। हमजा शहबाज ने कोई अमाउंट जो अनाउंस की थी आपके लिए, वो हमजा से और उनके साथ दो तस्वीर है। चले मैं खैर, क्योंकि हम ये सेगमेंट में हम ये कहते हैं कि बस वो 11th आर रखा हुआ है हमने उसके लिए, तो हमजा भाई सिर्फ एक दरखास्त है कि बस आप ये सिलसिला हाँ, जो कमिट किया था उसको पूरा कर दीजिए।
ورنہ پھر 11th آور میں 2 ہاتھ ہو جائیں گے ورنہ تو مجھے یقین ہے کہ وہ اس میں انشاءاللہ کر دیں گے. فرید خان صاحب پاکستان کا فخر ہیں, ان کے پورے خانوادے کے لیے ایک دفعہ پھر بہت ساری تالیاں ہو جائیں. آئے فرید بھائی تشریف رکھیے. آؤ جی. اور یہ جو آپ لوگوں نے دے دیا ہے نا ان کو, اور یہ آپ لوگوں نے دے دیا ہے, یہ کسی بھی اماؤنٹ سے کسی بھی رقم سے بڑا ہے جو آپ لوگوں نے ان کو دے دیا ہے. پاکستانی کو سلام کر رہے ہیں سب. تو جناب علی یہ فرید خان صاحب, اچھا ہمیں اسی دوران یہ بتایا گیا خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے ایک تحفہ کہہ لیجئے, جو بھی آپ کہہ لیجئے, وہ انہوں نے کہا کہ وہ یہ چاہتے ہیں خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ کہ ہم ان کے لیے بھی علاج کی غرض سے اور فرید بھائی کی خدمت میں بھی کچھ پیش کرنا چاہتے ہیں. 2 لاکھ کا اماؤنٹ خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ نے کہا ہے کہ یہ ان کی خدمت میں پیش کر دیجئے. تالیاں بجا دیجئے بھائی ایک دفعہ. اور میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ میں نے پھر اس کا نام اس سے پہلے کہ میں غلط انابیہ ہے یا انائبہ ہے, کیا نام ہے؟ بولی نہیں ہے ان سے کچھ شروع جب سے آئی ہیں. کوشش کر کے دیکھیں. اچھا آپ کر لیں یہ کام اگر کر سکتے ہیں تو. نہیں تو کیا کام کرنا ہے, یہ ان کا ایٹیٹیوڈ جو ہے نا ابھی سے تنگ تو کرے نا اسے, پھر تنگ تو کرے نا کہ نہیں بولتی. تو بات سنو ان کا چشمہ دیکھیں ماشاءاللہ. اچھا بھائی, تو ہم نے یہ بھی ایک درخواست کی ہے آپ سب لوگوں سے یہ سیگمنٹ وائنڈ اپ کرنے سے پہلے کہ انابیہ ایک جان لیوا مرض میں مبتلا ہے, اور اس کے لیے سوری میں آپ کی اجازت کے بغیر میں آپ کی سے بیٹھ گیا ہوں. ٹھیک ہے جی ہاں, اس کے لیے ہمیں ایک بڑی اماؤنٹ درکار ہے. 1 کروڑ 5 لاکھ, 1 کروڑ 5 لاکھ کی غالباً یہ اماؤنٹ ہے. 1 کروڑ اچھا ٹھیک ہے صحیح ہے, میں غلط کہہ رہا تھا. 1 کروڑ 50 لاکھ کی اماؤنٹ. اچھا 1 کروڑ 50 لاکھ کی اماؤنٹ, میں 5 لاکھ کہہ رہا تھا, کی اماؤنٹ ہمیں درکار ہے اس خوبصورت بچی کو زندگی دینے کے لیے. انشاءاللہ. ان کی والدہ نے دست بستہ بہت گزارش کی ہے. ہم بریک پہ جائیں اس سے پہلے آپ آخر میں جو بھی آپ دوبارہ کہنا چاہیں, اس وقت زیادہ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہوں گے, جو آپ کہنا چاہیں. بس میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اتنی بڑی رقم ہے, میں اس کو افورڈ نہیں کر سکتی. آپ لوگوں سے جو مدد ہو سکے میری بیٹی کی, آپ لوگ اس کو نہیں زندگی دے سکتے ہیں. یہ اتنا اماؤنٹ دے کے آپ نے میری بیٹی کو زندگی دے دی تو مجھے زندگی مل گئی. میں بہت پریشان ہوں اس کے لیے. 15-16 مہینے سے میں بہت گھوم رہی ہوں. خواجہ غریب نواز والوں کا شکریہ, آپ لوگوں کا شکریہ, آپ لوگ مجھے یہاں تک لائے, میری بات سنی, میری بچی کی پریشانی بیماری کو آپ نے شیئر کیا. بس آپ میری مدد کیجئے, یہی میں کہہ سکتی ہوں, اور دعا دے سکتی ہوں. جب آپ رو رہی ہوتی ہیں تو یہ آپ کو حیرت سے دیکھ رہی ہوتی ہیں, یہ مجھے کہتی مما پتہ ہے کسی کیا ہے؟ ہاں, یہ پیسے جب آنٹی ہیں میری, انہوں نے اسے 1000 کا نوٹ دیا, بیٹا آپ اس کی شاپنگ کر لیے گا. تو انہوں نے گلک میں ڈالا, کہا مما میں کچھ اپنی شاپنگ کر لوں گی, کچھ فقیروں کو دوں گی, اور باقی میں اپنے علاج کے لیے جمع کروں گی جو آپ نہیں کر سکتی. اور وہ ہے اناب, ذرا کیمرہ اگر پلیز دکھا دیں, وہ ہے انابیہ کی نانی, وہ بالکل سامنے جو بیٹھی ہیں, بالکل سامنے جو بیٹھی ہیں. ان کو میرا خیال, اگر نانی کو بھی یہاں بلا لیں تو آ جائیے ذرا. نانی آپ بھی آ جائیے. ہم آئیے ذرا پھر ایک دفعہ درخواست کر لیتے ہیں, انابیہ آئیے, اپنی امی کے ساتھ آئیے. نانی نے ماں جیسا پیار دیا ہے. جی اچھا, ان کا پورا آئے ہیں, سارے لوگ آئے ہیں, اور یہ نانی ہمارے ساتھ ہیں. نانی جی بیٹا کیا کہوں, اولاد سے زیادہ اولاد کے بچے پیارے ہوتے ہیں. میری بچی مجھے بہت پیاری, میرے کو بہت پیاری ہے. خدا را اس کی مدد کرے آپ لوگ. میں آپ کی صدا ہوں, شکر گزار رہوں گی. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو صحت دے, زندگی دے, شہرت دے. میری بچی کی خدا را مدد کرے. میری بچی جب روتی ہے تو کام ہی نہیں سکتی, میں چین سے سو بھی نہیں مجھے تو جب یہ رو رہی ہوتی ہیں تو مجھے انابیہ جس طریقے سے انہیں دیکھ رہی ہوتی ہے نا کہ امی کیوں رو رہی ہیں, کیا ہو گیا, مجھے اس پہ زیادہ رونا آیا. مودی اس کی باتیں سن کے آپ روتے ہیں, روز جیتے ہیں, روز پیسے جمع کر رہی ہیں انابیہ اپنی علاج کے لیے. ہاں, نابیہ کو اس کی آنٹی نے میرا خیال ہے 1 کروڑ 50 لاکھ کے لیے. ان کو خوشخبری سنائی دو. بلکہ میں کیا سناؤں, فقیر پر تو جا رہے تھے, کہہ رہی نانو جلدی سے اس کو خیرات دو. ارے واہ واہ, میرے نانو جلدی سے دو, فوراً ہمارے پرسوں سے نکالی پیسے دے گی. اتنا بڑا دل ہے انابیہ کا ماشاءاللہ.
اور اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ جو دوسروں کی ہیلپ کرتا ہے اللہ تعالیٰ میں آپ کو کی ہیلپ کرتے ہیں. تو میں بتانے لگا ہوں. میں نے کہا ذرا میں پڑھا تھوڑا سا نا ایک سن لوں ذرا ان کی ساری باتیں. تو انشاءاللہ جائیں گے. بات یہ ہے کہ ہمارا پہلا سیگمنٹ جب ہو گیا اور اس کے بعد پھر آپ لوگ یہاں جب انتظار فرما رہے تھے اس دوران ہمیں اب بس مجھے آگے کچھ کہنا ہی نہیں پڑے گا, میں نام لوں گا اور آپ لوگ سمجھ جائیں گے اور پھر آپ لوگ کھڑے ہو جائیں گے اور پھر آپ لوگ تالیاں بجائیں گے. میں نے صرف ایک جملہ کہنا ہے, اناؤنسمنٹ کچھ نہیں کرنی. ملک ریاض صاحب کا فون آیا تھا جی ہمیں, $1.5 کروڑ ملک ریاض صاحب خرچہ اٹھائیں گے, انابیہ کو صحت یاب کریں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے میری مدد کی, میری معصوم بچی کے لیے آپ اتنا کریں. اللہ آپ کے رزق روزی پیسوں میں برکت دے, آپ لوگوں کی اسی طرح مدد کرتے رہے. اللہ تعالیٰ جتنا انہوں نے اللہ سب کا شکریہ ادا کروں گی, سب کا, ARY کی پوری ٹیم کا, جنید بھائی, اقرار بھائی, وسیم بھائی. میں آئی تو مجھے نہیں لگا آپ میرے غیر ہیں, آپ میرے اپنوں سے مڑ گئے اپنے, مجھے بہت عزت دیا آپ نے. سب کا شکریہ جنہوں نے, خواجہ غریب نواز کا, ڈاکٹر شبنم کا, حاجی صاحب, سب کا شکریہ. میری انٹی, میری بہن آئی ہے ان کا بھی شکریہ, میری ماں, گھر والوں کا, میرے ہسبینڈ نے مجھے بہت سپورٹ کیا ان کا. بس اب آپ اللہ تعالیٰ نے بس ایک ذریعہ بنایا ہے. آپ بہت ساری دعائیں دیجیے گا ہمیں بھی اور ملک ریاض صاحب کو بھی. خوش ہیں نانی جی؟ بہت زیادہ خوش بیٹا. ملک ریاض تیرا بہت بہت شکریہ. اللہ تجھے عزت دے, صحت دے, تو رکھ رکھ کے بھول میرے بیٹے, تو رکھ رکھ کے بھول. بہت ساری تالیاں انابیہ کے لیے بھی اور بھائی کہہ رہے ہیں ہم تین کے لیے بھی کر دو. آپ لوگ کے ہمارا بھی لیے تو بیڑا پار ہو گیا. روز آپ کو دیکھتے ہیں, دل کی گہرائیوں سے دعائیں دیتے ہیں. اقرار بیٹا کو تو میں نے میر کے محلے میں دیکھا, دل سے دعائیں نکلی, بیٹا تو اسی طرح نیک کام کرتا ہے. زبردست زبردست. بہت ساری تالیاں ان سب کے لیے. ایک چھوٹے سے بریک پہ جاتے ہیں. ملک ریاض صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ایک بار پھر. ایک وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. عزیز دوستو السلام علیکم. ایک بڑی ہی خوشائند خبر سنی, ایک بڑی خوشخبری کی بات سنی. ابھی آپ ہمارے ساتھ سیگمنٹ دیکھ رہے تھے جس میں آپ نے ایک معصوم بچی کو دیکھا کہ جس کو دوائی کا ریاکشن ہو گیا تھا اور پھر جس کی وجہ سے اس بیچاری کی آنکھیں بھی ضائع ہو گئیں. اللہ خوش رکھے کہ بندہ خدا کو اللہ نے اس کے دل میں بات ڈالی, اس نے فون کر کے اس کی بچی کے علاج کا جتنا بھی خرچہ ہے وہ اس نے اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے. اللہ رب العزت اس کے. جی ہاں وسیم, بہت بڑی بات ہے. اور یہ میں بتانا چاہتا ہوں معذرت جی پلیز, کیونکہ وہ بندہ خدا بہت شروع سے ہمارے ساتھ چل رہے ہیں. اچھا, تو سختی سے منع کرتے ہیں اپنا نام بتانے کا, تو ان کی ظاہر خواہش کا احترام. نہیں تو ابھی ہم ان کے لیے دعا بھی کریں گے. گھر دعا کے لیے میں کہہ رہا ہوں خاص طور پہ کروائی جائے. بہت سے گھر لے کر دے چکے ہیں جو کمٹمنٹ انہوں نے کی تھی. یعنی ہم پرسوں بھی ایک گھر میں چابی دے کے آئے ہیں, جو 9 بچے تھے اور جو عید سے پہلے, تو ماشاءاللہ بہت سے گھر خرید چکے ہیں, وہ پیسے دے چکے ہیں آلریڈی ماشاءاللہ. میں حالانکہ ابھی دعا کا وقت ہے لیکن میں وسیم, اقرار, آپ دونوں سے یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس سال بڑی خوشی ہوئی مجھے کہ ہم جن لوگوں کو لے کر آئے الحمدللہ, اور لوگوں نے کسی نہ کسی درجے پر ARY پر اعتماد کیا, الحمدللہ, لوگوں نے آپ کے ہمارے بولوں پر اعتماد کیا, اور کس طرح سے ایسے بندہ خدا سامنے آئے, انہوں نے کیسے بڑے دل سے
لوگوں میں اپنے مال کو بانٹا. میں کیا کہہ رہا ہوں, میرے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں. میں دل کی گہرائی سے ملک ریاض صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں, اللہ رب العزت ان کے جان میں, مال میں, وقت میں برکت دے. اللہ ہر قسم کی تکلیف اور غم سے ان کو اور ان کی اولادوں کو اپنی حفاظت میں رکھے. یہ روزے سے پہلے کہ وہ اوقات ہیں کہ جس میں اللہ کے اور بندے کے بیچ میں کوئی حجاب نہیں ہوتا. دل کی گہرائی سے دعا ہے. یہ جو بھائی جن کا آپ نے مجھے بتایا کہ یہ مسلسل ہمارے ساتھ آتے رہتے ہیں, دل کی گہرائی سے میں آپ سب کی طرف سے اور تمام سننے والوں کی طرف سے, دیکھنے والوں کی طرف سے دل کی گہرائی سے دعا کرتا ہوں, اللہ پاک اس نیک بندے کے جان میں, مال میں, وقت میں برکت دے. اللہ رب العزت ان کی اولادوں کو ان کا فرما بردار بنائے, ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے, اور ہر قسم کے غم سے اللہ پاک ان کی حفاظت کرے. اس کے علاوہ جس بھائی نے, میری بہن نے یہاں پر ہم لوگوں پر اعتماد کر کے, ARY پر اعتماد کر کے, اور خاص طور پہ یہ جو ٹرسٹیز ہیں, خواجہ غریب نواز ٹرسٹ کے جو ٹرسٹیز ہیں جنہوں نے اتنا مال دیا, یہ دیکھیں یہ ٹویو جو رکشے دینے والے ہیں, اور جو بے شمار لوگ جنہوں نے ان غرباء کے لیے 1 روپیہ بھی خرچ کیا آج ہماری آڈینس نے. اچھا میں آپ لوگوں کو بتا دوں, آج آپ لوگوں نے ماشاءاللہ 1 منٹ کے اندر 13,000 روپے اس نوجوان کو دیے. 13,000 روپے آپ لوگوں نے اپنے بھائی اور بہن کو دیے. میری دل سے دعا ہے اللہ رب العزت آپ کے مالوں میں, وقت میں, جان میں بہت برکت عطا فرمائے, بہت برکت عطا فرمائے. ہم تو اپنی کوشش اور اپنی طاقت کے مطابق کر سکتے ہیں. آپ سوچ نہیں سکتے کہ جب اللہ اپنی شان کے مطابق کرتا ہے تو کیسے کرتا ہے. 7 نسلوں تک اللہ کی رحمت جاتی ہے ماشاءاللہ. تو وسیم بھائی, اللہ آپ لوگوں کو سب کو, اقرار بھائی, اس دفعہ میں ایک بار پھر کہہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ کی موجودگی کی وجہ سے یہ جو ہمارا نیکی کا سیگمنٹ تھا یہ بہت اچھا گیا. آپ نے واقعی ان غریب غرباء کے گھروں میں جا کر جو کام کیا اور ان کی معلومات ہم تک پہنچائی ہے, اس سے واقعی ان کی بہت مدد بے شک ہوئی ہے. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے. سب کو دعا, وقت دعا, ہاتھ اٹھاؤ جی. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ, فصلی علی محمد کما انت اہلہ, فافعل بنا ما انت اہلہ, فإنک اہل التقوی واہل المغفرہ. رب لک الحمد کما ينبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. اللہم لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک, یا اول الاولین یا آخر الاخرین, یا ذا القوة المتین, یا راحم المساکین, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین. اے اللہ, یہاں جتنے حاضرین مجلس ہیں ہم سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا کریم, یا کریم, یہاں جو بچے بیٹھے ہیں اے اللہ ان بچوں کو ایک خوش آئند مستقبل نصیب فرما, ان بچوں کو نیک و صالح بنا. یا اللہ, ہماری نسل نے اس ملک میں بہت تاریکی دیکھی ہے, اس تاریکی سے ہمارے ان بچوں کی حفاظت فرما. اے اللہ, ان کو ایک خوش آئند پاکستان دیکھنا نصیب فرما. اے اللہ, ہمیں ایک ایسا معاشرہ عطا فرما جس میں امن ہو, جس میں بھائی چارہ ہو. اے اللہ, جس میں اخوت اور تعاون ہو, غریب غرباء اور مساکین سے محبت کرنے والے لوگ ہوں, اپنا مال لوگوں پر خرچ کرنے والے ہوں. اے اللہ, یہ جن بھائیوں نے, ملک ریاض صاحب نے, اور یہ ہمارے جو دوسرے حضرات گرامی ہیں جنہوں نے اس طرح دل کھول کے تیرا مال, تیرا ہی دیا ہوا مال تیرے بندوں پہ خرچ کیا ہے. اے اللہ, یہ مال انہوں نے تو اپنی طاقت کے مطابق خرچ کیا, تو انہیں اپنی شان کے مطابق نواز, اپنی شان کے مطابق نواز. اور میں نے سنا ہے تیرے حبیب کی ایک بات سنی ہے کہ جب تو کسی پر رحمت فرماتا ہے تو تیری رحمت 7 نسلوں تک جاتی ہے. اے اللہ, ہم تیری ناراضگی سے پناہ مانگتے ہیں کیونکہ تیری ناراضگی اور تیری لعنت بھی 7 نسلوں تک جاتی ہے. میرے رب, ہم تجھ سے تیرا فضل مانگتے ہیں, محض اپنے فضل و کرم سے ساری انسانیت پر اپنا فضل فرما. تمام مسلمین و مسلمات کی مغفرت فرما. رمضان کی وہ ساعتیں ہیں, رمضان جا رہا ہے, تو ہم پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کی بارش فرما. اے اللہ, بڑے عرصے تک تو نے ظالموں کے تو نے بازو کھلے رکھے, تو نے انہیں مہلت دی. میرے مالک,
میرے کریم رب اب اس ملک میں جو ظالم ہیں ان کی پکڑ فرما، میرے رب ان کی پکڑ فرما، جو لوگوں پر پانی روک رہے ہیں ان کی پکڑ فرما، ان کو عبرت کا نشان بنا، جنہوں نے لوگوں کی زمینوں پر ناجائز قبضہ کر رکھا ہے ان کی پکڑ فرما، اے اللہ ان کی پکڑ فرما، یا تو انہیں ہدایت دے، جو جان بوجھ کر بجلیاں روکتے ہیں لوگوں میں انتشار پھیلانے کے لیے، اے اللہ ان کی گرفت فرما، ایسی گرفت فرما یہ لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنے، یا انہیں ہدایت عطا فرما یا انہیں ہمارے اوپر سے ہٹا دے، اے اللہ ہمیں ایسے اعمال نصیب فرما کہ تو جو حکمران بھیجے وہ نیک و صالح ہوں، ہمیں ایسے اعمال نصیب فرما کہ تو مال والے بھیجے تو سخی بھیجے، مالک جن کی ملازمتیں چلی گئی ہیں انہیں اچھی ملازمتیں نصیب فرما، ہمارے بھائی عامر رضا بٹ کا انتقال ہو گیا ہے میرے مالک، ان کی مغفرت فرما، جنت الفردوس میں ان کو جگہ عطا فرما، اور میرے مالک میرا ایک بھائی ہے پروڈکشن کے اس میں پروڈکشن کی لائن میں ہمارا ایک بھائی ہے، اس کے والدین بھی چلے گئے ہیں، یا اللہ اس کے والدین کی طبیعت خراب ہے، اے اللہ ان کو صحت و عافیت نصیب فرما، جلد از جلد صحت و عافیت نصیب فرما، میرے کریم رب ہم میں سے جتنے بھی موجود ہیں جو ہمارے عزیز و اقربا دنیا سے چلے گئے، اے اللہ ان کی مغفرت فرما، اے اللہ ان کی مغفرت فرما، بیماروں کو صحت شفا کاملہ نصیب فرما، اے اللہ ہمیں دینے والا بنا، ہمیں لوگوں کو معاف کرنے والا بنا، اے اللہ ہمیں غصہ پینے والا بنا، تھوڑا ہو زیادہ ہو ہمیں لوگوں پر خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، نعمان اس کو کل گولی لگی اس جام، اے اللہ ہمارا ایک بھائی ہے اے اللہ ہمارا ایک بھائی ہے نعمان، اس کو کل گولی لگی ہے، پھر یا اللہ وہ شہید ہو گیا، اس کی مغفرت فرما، محض اپنے فضل و کرم سے ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما، آمین آمین آمین۔ کراچی اور اس کے مضافات میں افطار کا وقت ہوا چاہتا ہے، دیگر شہروں کے افراد اپنے مقامی وقت کے مطابق روزہ افطار کریں۔ روزہ افطار کرنے کی دعا۔ اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك افطرت۔ اے اللہ میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا، تجھی پر ایمان لایا، تجھی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے افطار کیا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اشہد ان لا الہ الا اشہد ان محمد رسول اشہد ان محمد رسول اللہ۔
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته والدرجة الرفيعة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين.